नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बरादरान इस्लाम, हदीस पाक में एक अजीब व गरीब वाक़या बयान फरमाया गया है कि बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक चरवाहा हाजिर हुआ। उसको बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से ईमान भी नसीब हुआ, मकाम सहाबियत भी नसीब हुआ और मकाम शहादत भी नसीब हुआ कि वो चरवाहा बकरियां चराते चराते शहीद भी हो गया और जन्नत में दाखिल भी हो गया। ये बरक़ात हैं बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के किले का मुहासरा किया हुआ था तो उस किले में एक हबशी गुलाम था जो किसी यहूदी की बकरियां चराता था। बकरियां चराने के लिए बाहर निकला। साहबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम से मुलाकात हुई तो उसने पूछा कि आप लोगों ने किले का क्यों मुहासरा किया हुआ है। तो सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसको बताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों को हक़ की दावत दी, इन्होंने इनकार किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन बन गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने इस किले का मुहासरा किया हुआ है। उसने अर्ज़ की अब क्या होगा, तो सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अब जिहाद होगा। और फिर उसने चरवाहे ने अर्ज़ की कि आप जिसकी बात कर रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो किस बात की दावत देते हैं। तो सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने उसको समझाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़ की दावत देते हैं कि जो शख्स अल्लाह पर ईमान ले आए और मेरे ऊपर ईमान लाए, अल्लाह की इताअत अख्तियार करे, मेरी इताअत अख्तियार करे, अल्लाह की इबादत करे और मेरी इत्तिबा अख्तियार करे, अल्लाह ताला उससे राज़ी हो जाएंगे और दुनिया में भी वो इज़्ज़त पाएगा और आखिरत में भी इज़्ज़त पाएगा। तो उसने अर्ज़ की कि मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात कराएं। सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुलाकात कराई तो उसने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बात आपके सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुझे फरमाई है, क्या आप इसकी तस्दीक फरमाते हैं कि ये सच कह रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्दीक फरमा दी कि हाँ, जो बंदा भी अल्लाह की तौहीद पर ईमान लाए, मेरी रिसालत पर ईमान लाए, अल्लाह की इबादत अख्तियार करे, अल्लाह की इताअत अख्तियार करे और मेरी इत्तिबा अख्तियार करे, अल्लाह ताला उससे राज़ी हो जाएंगे और उसे दुनिया में भी इज़्ज़त मिलेगी, आखिरत में भी इज़्ज़त मिलेगी और बेशुमार इनामात मिलेंगे। तो उसने अर्ज़ की कि अगर मैं ईमान ले आऊं, आपकी इताअत अख्तियार करूं, तो क्या अल्लाह ताला मुझसे राज़ी हो जाएंगे और मुझे जन्नत और जन्नत के इनामात अता फरमाएंगे। और अगर मैं आपके मुजाहिदीन के साथ शामिल होकर जिहाद करूं और मारा जाऊं तो क्या मैं शहीद हो जाऊंगा, मुझे शहादत का मकाम मिल जाएगा और मुझे शहादत के मकाम के इनामात मिल जाएंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, अगर तुम ईमान लाओ, मेरी इताअत अख्तियार करो और जिहाद में शामिल हो जाओ, अगर तुम जिहाद में लड़ते हुए मारे गए तो तुम शहादत के मकाम को पहुंच जाओगे, अल्लाह ताला तुमसे राज़ी हो जाएगा और तुम्हें दुनिया और आखिरत में इज़्ज़त अता फरमाएगा और आखिरत में अल्लाह ताला तुम्हें बेशुमार इनामात अता फरमाएगा। तो वो चरवाहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया, इस्लाम में दाखिल हो गया और फिर उसने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास बकरियां मौजूद हैं, एक यहूदी की बकरियां चरा रहा हूं, मैं चरवाहा हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तो उनकी अमानत है, इसे वापस करो। तो उसने अपनी बकरियों को जमा करके खैबर के किले के दरवाजे की तरफ हाँक दिया तो तमाम बकरियां दरवाजे पर जमा हो गईं।
تو دروازے کے جو وہاں پر دربان موجود تھے انہوں نے دروازہ کھول دیا اور بکریاں واپس چلی گئیں، اور وہ چرواہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایمان لایا ہوں، اب میرے لائق کیا حکم ہے، اب میں نے کیا عمل کرنا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اب جہاد کا موقع ہے، جہاد ہو رہا ہے، تم جہاد میں شریک ہو جاؤ۔ وہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاد میں شریک ہو گیا اور جہاد کرتے کرتے لڑتے لڑتے اللہ کے راستے میں قتل ہو گیا، شہید ہو گیا۔ جب شہداء کی لاشیں لائی گئیں اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شہداء کی لاشوں میں ایک حبشی غلام کی لاش موجود ہے، ایک حبشی غلام کا جسد مبارک موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے جاؤ، میں ان کے جسد کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھنے کے لیے تشریف لائے۔ جب قریب پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پلٹ کر واپس تشریف لے گئے، اس کو دیکھا نہیں، بغیر دیکھے واپس تشریف لے گئے، قریب نہیں آئے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس شہید کے پاس جا رہے تھے اور پھر فوراً واپس تشریف لے آئے، اس کے پاس نہیں گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی عجیب بات ارشاد فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ میرا پیارا صحابی جو تھوڑی دیر بکریاں چرا رہا تھا، ایمان لایا اور ایمان لانے کے بعد جہاد میں شریک ہو گیا اور جہاد کرتے کرتے اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا۔ تو جب میں اس کے پاس جانے لگا تو میں نے دیکھا کہ جنت کی حور اس کے پاس آ کر بیٹھی ہوئی تھی اور اس کی حور اس سے بات چیت کر رہی تھی، تو مجھے حیا آئی اس بات سے، میں اس لیے واپس آ گیا۔ برادران اسلام دیکھیں، یہ ساری برکت ہے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ایک چرواہا بھی، ایک غلام چرواہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، جب ایمان لاتا ہے وہ صحابی رسول بھی بن جاتا ہے، اور جب جہاد میں شریک ہوتا ہے، اب اس نے نہ کوئی نماز پڑھی، نہ روزہ رکھا، نہ حج کیا، نہ زکوٰۃ دی، نہ کوئی دوسرا عمل کیا، صرف اللہ کے راستے میں جہاد شروع کر دیا اور اسی وقت وہ لڑتے لڑتے شہید ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بارگاہ رسالت کی وجہ سے صحابیت کا مقام بھی عطا فرما دیا اور شہادت کا مقام بھی عطا فرما دیا، اور بارگاہ رسالت نے اس کی کامیابی کی بشارت بھی سنا دی کہ میں ابھی دیکھ کے آ رہا ہوں کہ وہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابھی شہید ہوئے ہیں ان کے پاس جنت کی حور موجود ہے اور وہ اس سے گفتگو کر رہی ہے، اس لیے مجھے حیا آ گئی، میں اس کو دیکھ کے واپس تشریف لایا۔ تو دیکھیں کتنی خوش نصیبی کی بات ہے کہ یہ وہ بارگاہ ہے جس میں آنے والا کوئی بھی ہو، چاہے وہ بادشاہ ہو یا گدھا ہو، امیر ہو یا غریب ہو، غلام ہو یا آقا ہو، کوئی بھی ہو، سچی طلب لے کر آئے، ایمان لائے، اطاعت اختیار کرے، انشاءاللہ دنیا میں بھی کامیابی ہے اور آخرت میں بھی کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی غلامی اور اتباع نصیب فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔